नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कौन सा किस्सा सुनना है, कौन सा वाक़या सुनना है, कुरान पाक इस वाक़ये को कैसे बयान करते हैं। आइए मीठे इस्लामी भाई समात कीजिए। आज तख़लीक़ आदम अला नबीना वस्सलाम पर बात करते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की न माँ है और न बाप, बल्कि अल्लाह ताला ने उनको मिट्टी से बनाया। चुनांचा रिवायात में आता है कि जब खुदावंद कुद्दूस अज़्ज़ा व जल ने आपको पैदा करने का इरादा फरमाया तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी लेकर आएं। अपनी खुदावंदी के मुताबिक हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने आसमान से उतरकर ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी उठाई तो पूरे रोए ज़मीन की ऊपरी परत जो है वो छिलके की मानन उतरकर आपकी मुट्ठी में आई, जिसमें 60 रंगों वाली और मुख्तलिफ कैफियतों वाली मिट्टियाँ थी, जिन्हें सफ़ेद व स्याह, सुर्ख व जर्द, नरम व सख्त, शीरीन व तल्ख, नमकीन और फीकी। उन तमाम कैफियतों वाली मिट्टी उसमें मौजूद थी। फिर उस मिट्टी को मुख्तलिफ किस्म के पानियों से भूनने का हुक्म फरमाया। चुनांचा एक मुद्दत के बाद ये चिपकने वाली बन गई। फिर एक मुद्दत के बाद गूंदी गई तो कीचड़ की तरह बदबूदार बन गई। फिर यह खुश्क होकर कनकनाती और बचती हुई मिट्टी बन गई। फिर उस मिट्टी से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाकर जन्नत के दरवाजे पर रख दिया गया, जिसको देखकर फरिश्तों की जमात ताज्जुब करती थी, क्योंकि फरिश्तों ने पहले कायनात में ऐसी कोई मखलूक देखी ही नहीं थी। और फिर अल्लाह ताला ने उस पुतले में रूह दाखिल होने का हुक्म फरमाया। चुनांचा जब रूह दाखिल हुआ और नतनम तक पहुंची तो आपको चींक आई, और जब ये ज़बान तक पहुंचा तो आपने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा। सुभान अल्लाह। आज हम चींकते हैं तो हम अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं और दूसरे मुसलमान भाई उस पर यरहमुकल्लाह पढ़ते हैं। जब आदम अलैहिस्सलाम चींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए अबू मोहम्मद, मैंने आपको अपनी हम्द के लिए ही बनाया। और फिर रफ्ता रफ्ता पूरे बदन में रूह पहुँचकर आप उठ खड़े हुए। तिरमिज़ी और अबू दाऊद शरीफ में रिवायत है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जिस मिट्टी से आपको बनाया गया वो मुख्तलिफ़ रंगों वाली, मुख्तलिफ़ कैफियतों वाली मिट्टी थी। इसलिए आपकी औलाद यानी आसमानों में, इंसानों में मुख्तलिफ़ रंगों, मुख्तलिफ़ मिजाजों वाले लोग हैं। आप जब अफ्रीका जाएं तो वहाँ पे सख्त चमड़ी वाले, काली चमड़े वाले लोग हैं। यूरोप जाएं तो गोल्डन बालों वाले और वाइट चमड़े वाले यानी सफ़ेद चमड़े वाले लोग हैं। जब आप एशिया में आएंगे तो सांवले कलर के लोग पाए जाते हैं। गोया आदम अलैहिस्सलाम की औलाद भी, जिनके रंग भी मुख्तलिफ, मिजाज भी मुख्तलिफ है। इसी की वजह भी यही है कि आपकी तख्लीक भी मुख्तलिफ मिट्टियों से हुई है। चुनांचा कुरान पाक बार बार इस बारे में ज़िक्र है। सूरत इमरान में इसका ज़िक्र मौजूद है। तो ए मेरे इस्लामी भाइयों, जब आदम अलैहिस्सलाम को रब अज़्ज़ा व जल ने जन्नत में रहने का हुक्म दिया तो आप वहाँ जाकर अफसरदा रहने लग गए। अल्लाह ताला ने आप पर नींद का गलबा कर दिया तो नींद की हालत में आपकी बाई पसली से हज़रत बीबी हवा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पैदा फरमाया। तो जब आप नींद से बेदार हुए, आपने देखा एक खूबसूरत और हसीन और जमील औरत आपके पास बैठी हुई है। आपने फरमाया कि आप कौन हो और मेरे पास क्यों बैठी हुई हो? तो हज़रत हवा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब फरमाया कि मैं आपकी बीवी हूँ और अल्लाह ताला ने मुझे इसलिए पैदा किया है ताकि हम एक दूसरे को सुकून बख्शे, एक दूसरे के साथ खुश रहें, एक दूसरे को दिल का सुकून कल्ब दे सके।
اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کر سکے اور ایک اچھی زندگی گزار سکے۔ قرآن مجید میں چند مقامات پر اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ارشاد فرمایا، جن میں سے ایک آیات کا ترجمہ ہے، اور اسی سے ہم نے ان کا جوڑا پیدا کیا اور دونوں سے کثرت سے مرد اور عورت پیدا کیے۔ اے میرے اسلامی بھائیوں، حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ جو تخلیق کا واقعہ ہے، قرآن میں ان کے حیرتناک واقعہ موجود ہے۔ ان کا واقعہ بھی اتنی حیرت والا ہے۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا، پھر مرد کی پسلی سے ایک عورت کو پیدا کیا، پھر اس میں سے مرد اور عورت کے ملاپ سے بچے پیدا کیے، اور پھر بی بی مریم علیہ السلام کی شکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر مرد کے پیدا کیا۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، اللہ تعالیٰ ایک ایسا خلاق العظیم ہے، اس کی قدرت اتنی ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے کر سکتا ہے۔ اللہ ایسا قادر، عظیم، قیوم اور خلاق العلیم ہے کہ وہ جس طرح چاہتے ہیں کر سکتے ہیں۔ چنانچہ آپ نے 4 طریقے سنے، آپ کو اللہ تعالیٰ کی قدرت کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت، حکمت اور اس کی عظیم الشان خلاقیت کا نشان اعظم ہے۔ اللہ کی شان خالقیت کی عظمت کا کیا کہنا، جس خلاق عظیم نے کرسی اور عرش، لوح و قلم اور زمین و آسمان کو ایک کن سے پیدا فرما دیا۔ اس کی قدرت کاملہ اور حکمت بالغہ کو تصور کیجیے کہ وہ کیا کر سکتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں۔ تو خلقت انسان کی کیا حیثیت اور کیا حقیقت ہے، لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ تخلیق انسان جو کریشن ہے، اس قادر مطلق کا تخلیق کا شاہکار ہے، جس کی دنیا میں کوئی مثال نہیں ملتی، کیونکہ وجود انسان عالم خلق کی تمام مخلوقات کی نمونے کا ایک جامع مرکب ہے۔ حضرت مولا علی کا ایک شعر ہے جس کا ترجمہ ہے، اے انسان تو کیا پتہ تو کیا یہ گمان کرتا ہے کہ ایک چھوٹا سا جسم، حالانکہ تیری عظمت کا یہ حال ہے کہ تیرے اندر عالم اکبر سمٹا ہوا ہے۔ ممکن تھا کہ کوئی یہ گمان تھا کہ مرد نہ ہوتے تو عورتوں سے بچے کیسا پیدا ہوتے، عورت کہتی ہے کہ ہم نہ ہوتی تو انسان کیسے پیدا ہوتے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے تنبیہ کی کہ اے مرد اور عورتوں، اپنے دل میں کبھی یہ خیال نہ لینا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، کہ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فعال لما یرید ہے، وہ جسے چاہے جیسے چاہے کر سکتا ہے۔ اس لیے میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، قرآن پڑھتے جائیے، سنتے جائیے، سمجھتے جائیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سچی محبت سے بہرہ مند فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔